अस्सलाम वालेकुम। हम एम्पायर्स पर होने वाली सीरीज़ के तीसरे हिस्से के साथ हाज़िर हैं। गुज़िश्ता 2 हिस्सों में हमने बताया कि किस तरह मुख्तलिफ़ सल्तनतों ने नॉर्थ, साउथ और सेंट्रल अमेरिका और दुनिया के दूसरे ममालिक पर कब्ज़ा किया, और वो ये कहते हैं कि इस कब्ज़े की ही वजह से बुनियादी तौर पे यूरोप ने तरक्की की। फॉर इंस्टेंस, जेरन डायमंड का ये दावा है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले तकरीबन 45% दुनिया पहले ही बरतानिया और दूसरे साम्राज्य ममालिक के कब्ज़े में चली गई थी, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर तक ये कब्ज़ा जो है वो तकरीबन 85% हो गया था। और अफ्रीका की किस्मत के फ़ैसले के हवाले से यूरोप में कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें मुख्तलिफ़ साम्राज्य ममालिक ने अपने अपने हिस्से जो है वो मांगे, और स्क्रैम्बल ऑफ अफ्रीका के नाम से अफ्रीका के मुख्तलिफ़ इलाकों को कॉलोनाइज़ करने की तहरीक तेज़ हुई। इटली ने भी वहाँ पे कब्ज़ा करने की कोशिश की, जर्मनी ने भी वहाँ पर कब्ज़ा करने की कोशिश की, बेल्जियम भी वहाँ था, पोर्चुगाल भी वहाँ था। इस तरह एशिया के भी बहुत सारे इलाके रहे, जैसे मकाओ जो चाइना का इलाका था, वो तो 1990 की दहाई में जाकर कहीं उसको आज़ाद किया है। हांगकांग जो है वो बरतानिया के कब्ज़े में काफ़ी टाइम तक रहा। बिल्कुल इसी तरह और दुनिया के बहुत सारे इलाके उनके कब्ज़े में रहे। कुछ इलाके आज भी उनके कब्ज़े में हैं या उनके स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में हैं। लेकिन अगेन जो बहुत सारे ऑथर्स ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हमें नौआबादियाती निज़ाम पर रोना पीटना बंद करना चाहिए, हमें अपनी गलतियों के बारे में सोचना चाहिए, हमें ये देखना चाहिए कि हम क्या गलतियाँ कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे अब हिंदुस्तान में जो नफ़रत की सियासत है, जिस तरह बीजेपी वहाँ पर क्रिश्चियंस के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ और दूसरे मज़ाहिब के लोगों के ख़िलाफ़ जो मुहिम्मात शुरू करती है और नफ़रत फैलाती है, बहुत सारे सोशियोलॉजिस्ट ये आर्ग्यू करेंगे कि उसमें मगरबी दुनिया का कोई हाथ नहीं है, साम्राज्य ममालिक का कोई हाथ नहीं है। इसी तरह अफ्रीका में जो मुख्तलिफ़ रियासतों में जो करप्शन है, उन रियासतों में मगरब का कोई हाथ नहीं है, और मगरब ने उस करप्शन को उसको फ़रोग़ नहीं दिया। इसी तरह शाम में, इराक़ में, दूसरे ममालिक में जो मज़हबी इंतहा पसंदी के हवाले से वहाँ के मकामी लोगों ने पॉलिसी बनाई, आईएस या दाइश ने जिस तरह बड़े पैमाने पे अहले तशीह अफराद को कत्ल किया, जिस तरह इवन जो मॉडरेट सुन्नी थे उनको कत्ल किया, ड्रूज़ को कत्ल किया, यज़ीदियों के साथ जो है बहुत बुरा सलूक किया गया इराक़ में। स्पेशली उनके ख़वातीन को जो है वो स्लेव मार्केट या ग़ुलामों की मंडी में जो है बेचा गया। हज़ारों ख़वातीन की अस्मत दरी की गई। शाम में भी यही सूरत हाल हुई और ज़बरदस्ती लड़कियों को बेचा गया, और इस बात को बहुत सारे लोगों ने जस्टिफाई भी किया। उनके ख़्याल में इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक जो है वो मगरिब से नहीं है। इसी तरह लातीनी अमेरिका के ममालिक में जो करप्शन है, उनको भी आज़ाद हुए कई कई बरस हो चुके हैं, कई कई अशरे हो चुके हैं, लेकिन वो अभी तक जो है वो अपनी रियासतों को तरक्की नहीं दे सके। उसके बरक्स दूसरी तरफ ग्लोबल साउथ के मौरख़ीन हैं, सोशियोलॉजिस्ट हैं, वो कहते हैं कि नहीं, साम्राज्य की आज भी पूरी दुनिया में मुदाखलत जारी है, और आज भी साम्राज्य किसी न किसी शक्ल में मौजूद है। वो आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और आलमी मालियाती इदारों की शक्ल में है, और वो इवन आज भी मिलिट्री पावर भी यूज़ करता है, वो आज भी ताकत यूज़ करता है, आज भी ताकत का इस्तेमाल करता है। और इस साम्राज्य ने, जिसकी क़यादत अमेरिका और उसके मगरबी इत्तेहादी कर रहे हैं, उन्होंने जिन ममालिक ने बरतानवी साम्राज्य या फ्रांसीसी साम्राज्य या दूसरे साम्राज्यी क़ुव्वतों से छुटकारा हासिल किया, उनको मुख्तलिफ़ हवालों से जो है वो अपने शिकंजे में जकड़ लिया। मिसाल के तौर पर जहाँ कहीं मुकामी कोई ऐसी क़यादत आई जिसका ये ख़्याल था कि जो मुकामी वसाइल हैं, किसी मुल्क में अगर तेल है, किसी मुल्क में अगर रबर है, किसी मुल्क में अगर कॉटन है, किसी मुल्क में कोई और नेचुरल रिसोर्स है, तो उसको वहाँ की आवाम के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जाए। इन ग्लोबल साउथ के सोशियोलॉजिस्ट का दावा है कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने ऐसी तमाम हुकूमतों का तख्ता उल्टा, जो अपनी आवाम को रोशन ख़याल बनाना चाहते थे, तालीम देना चाहते थे, सेहत देना चाहते थे, पीने का साफ़ पानी देना चाहते थे, उनको बुनियादी ज़रूरियात उनको बुनियादी जो सहूलियात हैं वो फ़राहम करना चाहते थे। वो मिसाल देते हैं कि ऐसे रोशन ख़याल रहनुमाओं का
امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے پوری دنیا میں تختہ الٹا. مثال کے طور پہ وہ کہتے ہیں کہ انڈونیزیا میں سوئیکارنو کا تختہ الٹا، وہاں سہارتو کی ڈکٹیٹرشپ قائم کی گئی جو 20 سے تقریباً 35 سال تک چلی، اور اس نے بڑے پیمانے پہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کیں. اربوں ڈالر اس نے اور اس کے خاندان نے کمائے، اور اس کے علاوہ جو ہے اس نے بڑے پیمانے پہ لوگوں کا قتل عام بھی کیا. مثال کے طور پہ وہاں PKI جو پارٹی تھی اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 5 لاکھ سے زیادہ اس کے لوگوں کو قتل کیے گیا. کچھ اعداد و شمار 10 لاکھ کے بھی دیے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے سینٹرل جاوا اور انڈونیزیا کے کچھ علاقوں میں اتنے بڑے پیمانے پر لوگوں کو قتل کر کے ان کی ڈیڈ باڈیز پھینکی گئیں کہ وہاں سینیٹیشن کا ایک بحران پیدا ہو گیا. اور انڈونیزیا کو جو اسکارپین ٹینکس دیے تھے، انڈونیزیا میں جو دانشوروں کی لسٹیں بنی، سیاسی کارکنان کی لسٹیں بنی، یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ امریکن CIA نے وہ لسٹیں مرتب کر کے سہارتو کی ڈکٹیٹرشپ کو دیں. امریکہ یقیناً اور کچھ امریکی جو حکومت کے لوگ ہیں یا جو سہارتو کے ساتھ اور سوئیکارنو کے خلاف ہیں، وہ اس کو رد کرتے ہیں. بالکل اسی طرح 54 میں گوئٹے مالا میں آربینز کا تختہ الٹا گیا. کہا جاتا ہے کہ اس کا جھگڑا امریکہ کی نیشنل فروٹس کمپنی سے تھا، اور وہ وہاں کے جو زرعی وسائل تھے ان کو عوام کی فلاح و بہبود پہ استعمال کرنا چاہتا تھا، جو امریکی CIA کو اور امریکی سرمایہ داروں کو پسند نہیں تھی. ان کا تختہ الٹ دیا گیا. اسی طرح مصدق کا تختہ ایران میں 50 کی دہائی میں 1953 میں الٹا گیا. ان کے خلاف مولوی آیت اللہ کاشانی کو استعمال کیا گیا. آیت اللہ کاشانی نے اس کے خلاف بڑے بڑے مظاہرے کیے، اور مصدق کا بنیادی معاملہ یہ تھا کہ اس نے اینگلو ایرانین آئل کمپنی کو نیشنلائز کر لیا تھا، اور مصدق یہ چاہتا تھا کہ اس کا پروفٹ کا مارجن بڑھایا جائے، کیونکہ اس میں پروفٹ جو حکومت کو ملتا تھا وہ بہت کم ملتا تھا. کچھ اندازوں کے مطابق فرض کر لیں کہ اگر 50s کی دہائی میں اس کمپنی کا پروفٹ جو تھا وہ 200 ملین تھا، تو تقریباً 150 ملین برطانوی حکومت اور تقریباً 40 ملین سے زیادہ کمپنی، اور بقیہ چیزیں جو ہے بقیہ 10 ملین یا اس سے بھی کم جو ہے وہ ایرانی حکومت کو ملتا تھا. تو ایرانی حکومت مطالبہ کر رہی تھی کہ اس پروفٹ کے شیئر کو بڑھایا جائے، کیونکہ ریسورس بنیادی طور پہ ان کا ہے. جب اینگلو ایرانین آئل کمپنی نے اس کو نہیں بڑھایا تو اس کے بعد مصدق کا تختہ الٹ دیا گیا. آف کورس وہاں پہ جو مقامی آیت اللہ کاشانی اور مصدق کے مخالفین تھے اس میں ان کا بھی بڑا کردار تھا، اور وہ اینگلو ایرانین آئل کمپنی کو بعد میں برٹش پیٹرولیم کا نام دیا گیا. اور مصدق کا تختہ الٹنے کے بعد جب تیل کے معاہدے ہوئے تو اس میں امریکی تیل کی کمپنیوں کو اور برطانیہ کی تیل کی کمپنیوں کو یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ اچھا خاصا فائدہ ہوا. اسی طرح چلے میں آئندے تھے، سلواڈور آئندے، وہ الیکٹڈ پریزیڈنٹ تھے، جمہوری طریقے سے اقتدار میں آئے تھے. ان کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ ان کا جو تنازعہ چل رہا تھا وہ امریکہ کی مائننگ کی کمپنیوں سے چل رہا تھا، اور اس لیے 11 ستمبر 1973 کو ان کا تختہ الٹ دیا گیا، اور ان کے صدارتی محل پہ بمبارڈمنٹ کی گئی. اور اس کے بعد وہاں پر جنرل پلوشی کی ایک طویل عرصے تک ڈکٹیٹرشپ رہی، جس میں الزام لگایا جاتا ہے کہ 10,000 سے زیادہ انسان غائب بھی ہوئے. اسی طرح افریقہ کے ایک ملک میں پیٹرس لوممبا کو اقتدار سے ہٹایا گیا، ان کا بھی تختہ الٹا گیا. وہ بھی ایک جمہوری لیڈر تھے. زمبابوے میں اور دوسرے ممالک میں بھی جو ہے وہ الیکٹڈ گورنمنٹ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی یا ان کو ہٹایا. ایک اندازے کے مطابق امریکہ اور اس کے مغربی اتحادیوں نے 100 سے زیادہ جابر و ظالم حکمرانوں کو، ملٹری ڈکٹیٹرز کو پوری دنیا میں سپورٹ کیا. اس کے علاوہ ایسے گروپس جو ہیومن رائٹس وائلیشن میں بڑے پیمانے پہ ملوث تھے اور ان کی حمایت کی. تو گلوبل ساؤتھ کی سوشیولوجسٹ کا یہ کہنا ہے کہ آج بھی یہ ایمپائر جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح موجود ہے، اور آج بھی وہ گلوبل ساؤتھ کے ممالک کو متاثر کرتی ہے. آج بھی وہ ان کے استحصال میں اپنا رول پلے کرتی ہے. اس کے ہم چوتھے پارٹ کے ساتھ بھی آئیں گے.